سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ میں آپ کے سامنے سورہ حشر کی آخری 4 آیتیں تلاوت کی، اس کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیے۔ اگر ہم اس قرآن مجید کو کسی پہاڑ پر اتارتے تو دیکھتا کہ خوف الہی سے وہ پست ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا، اور ہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ وہی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، چھپے کھلے کا جاننے والا، مہربان، پیدا کرنے والا، وجود بخشنے والا، صورت بنانے والا۔ اسی کے لیے نہایت اچھے نام ہیں۔ ہر چیز خواہ وہ آسمانوں میں ہو یا خواہ وہ زمین میں ہو، اس کی پاکی بیان کرتی ہے، اور وہی غالب اور حکمت والا ہے۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، وجزاکم اللہ خیرا وأحسن الجزاء۔
शहर की एक इंतहाई नफीस और बुलबार शख्सियत जो मिलत की खामोश खिदमत में हमेशा मसरूफ रहते हैं, लेकिन शोहरत से हमेशा दूर रहते हैं, और जिन्होंने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में बहुत ही बेहतरीन खिदमत अंजाम दी और अब भी मुसलसल मिलत की खिदमत में अंतरिम एजुकेशन ट्रस्ट के ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी के हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मैं जनाब मोहतरम मीर शरीफ अहमद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो इज़हार ख्याल फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीमिल हकीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, इस पर तशरीफ फरमा आले जनाब तारिक हुसैन बस्ती समाज सदर गालिब मेमोरियल ट्रस्ट रायचूर और अखिल मुआब प्रोफेसर डॉक्टर सैयद राशिद नसीम नदवी साहब, हेड ऑफ डिपार्टमेंट अरबिक स्टडीज एंड डीन फैकल्टी ऑफ अरब एंड एशियन स्टडीज, इंग्लिश एंड फॉरेन लैंग्वेजेस, यूनिवर्सिटी हैदराबाद, और मौजूदा अरकान वालिद मेमोरियल ट्रस्ट और दीगर अहले इल्म हज़रात यहाँ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गालिब मेमोरियल ट्रस्ट रायचूर के ज़ेर एहतमाम मोहतरम मकाम आली जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला जाहिद साहब की किताब बयानुल इल्म की रस्मी इजरा की इस पुरअसर तकरीब में, जिसमें उस्ताद गिरामी प्रोफेसर डॉक्टर सैयद राशिद नसीम नदवी साहब की गिराफत शख्सियत की मौजूदगी में इस तकरीब को बहुत ही पुरगुलजार बना दिया है। मुझ नाचीज वो कामिल को इस महफिल के मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से मदो करना खुद मेरे लिए एजाज से कम नहीं। रही बात मुसन्निफ़ मौजूद की तस्नीफ़ बयानुल इल्म पर इज़हार ख़याल की, तो बहैसियत मुब्तदी इल्म ये तस्लीम करते हुए लब कुशाई की इजाज़त चाहूँगा कि इस किताब के मुताले ने मुझे अपने इल्म में इजाफे का मौका अता किया। पहली बात मुझे ये कहनी है, हमें हमेशा ये मान कर चलना है कि पुरानी इल्म व फहम की अता बजाय खुद मिल जाने वाला होती है। और ये बात अज़हर बिन शम्स है कि मिल्लत इस्लामिया की शिराज़ा बंदी कुरान मजीद को हक़ुल्लाह यानी एक मजबूत सहारा मानकर चलने ही में हमारी निजात मुमकिन है। मेरे इस यक़ान के इज़हार के बाद मुसन्निफ़ ममदू की किताब बयानुल इल्म के बारे में मेरा पहला तासुर ये है कि कुरान मजीद को समझने और समझाने की साहिब किताब ने एक मुफीद और मौखर कोशिश की। जैसा कि इस किताब के मुक़द्दिमे में हज़रतुल अल्लामा और मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी सदर ऑल इंडिया मुस्लिम फैसला बोर्ड ने इज़हार फरमाया है कि इस किताब में मुसन्निफ़ ने आयत कुरानी का इंतख़ाब किया है, उसका तर्जुमा और तशरीह की है, मुश्किल अल्फाज को हल करने की कोशिश की है, और एक ख़ास एहतमाम ये किया है कि मुख्तलिफ तफसीरों से इस्तेमाल करते हुए फ़िक्री व अमली नुकात पेश किए, जो मुसन्निफ़ के बकौल 45 तफसीरों का निचोड़। मुझे फ़ख्र है कि ज़िंदगी के इस मुख्तसर से
सफ़र में मुझे आबिद मुसन्निफ के साथ मुख्तलिफ इस्लामी मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने का मौका मिला है। उनकी चंद दीगर तसानीफ को भी पढ़ने का मुझे मौका हासिल हुआ है, जिसका हासिल मैंने ये पाया कि साहिब मौसूफ का न सिर्फ मुताला वसी है, बल्कि उनकी सारे सोच व फिक्र, सब्र व इस्तेकामत, जज्बे कुर्बानी के होते कुल और सबसे बढ़कर उन्हें अपने रब पर अटूट भरोसे का उन्हें अपने अहदाफ तकमील में कामयाबी अता की। शायर अब्दुल हमीद आदम का ये शेर शायद उन्हीं जैसी शख्सियतों का भी अंदाजा बहुत मुश्किल है। मेरी वसअत का भी अंदाजा बहुत मुश्किल है, ये खतरा ही सही तुम तो समंदर जैसा। हाफिज मुसन्निफ बफज़्ल ताला के मैदान में मास्टर डिग्री इन न्यूक्लियर एंड एनर्जी फिजिक्स और मास्टर डिग्री इन सोशियोलॉजी हासिल की है। वहीं उन्होंने एक्सटेंशन कोर्स इन अरबिक इस्लामिक स्टडीज एंड कंपैरेटिव रिलीजियस स्टडीज फ्रॉम सेंटर ऑफ रिलीजियस स्टडीज एंड गाइडेंस अलीगढ़ अंडर द एक्टिव गाइडेंस ऑफ द देन renowned scholar डॉक्टर अब्दुल हक अंसारी की निगरानी में तकमील और तहकीक बनी है। और फिर मुसन्निफ ने अमली मैदान में एजे एकेडमी फॉर रिसर्च एंड डेवलपमेंट इदारे का क़याम अमल में लाया, जिसके तहत वो तलबा और तालिबात के लिए साइंस एग्जीबिशंस और नौजवानों के मुताले कुरान का शऊर बेदार करने के लिए कुरान की स्टडी सर्कल का इनेकाद अमल में लाते रहे। अलावा इसके तालीम पर आपके रिसर्च मक़ालात अंग्रेजी रोजनामे दक्कन हेराल्ड में भी वक्तन शाये होते रहे, जिससे मैंने इससे पता किया। और आज तस्नीफ के मैदान में उन्होंने एक और तारीख रकम की है, यानी बयानुल इल्म के उन्वान से हाफिज मुसन्निफ की एक और किताब की इजराई अमल में आई है। ये किताब एक अमीस नजरी से मुताल्लिक़ तकाज़ी है। इस किताब की तस्नीफ का बुनियादी मकसद, जहाँ तक मैंने समझा है, कुरान फ़हमी के फ़रोग़, कुरान फ़हमी को फ़रोग़ देना और आम लोगों में कुरान को समझकर पढ़ने का शौक़ पैदा करना। मुसन्निफ ने इस किताब में बेहतरीन अंदाज में पुरानी आयत की रोशनी में तशरीह फरमाई है कि असातिज़ा और तालीम से दिलचस्पी रखने वालों के लिए मुताला कुरान का मौसर तरीक़ाकार क्या होना चाहिए। बयानुल इल्म 15 अबवाब पर मुश्तमिल है। पहला मज़मून तसव्वुर इल्म है, जिसमें सैर हासिल गुफ्तगू की गई है कि कुरान के नज़दीक तसव्वुर इल्म क्या है। यहाँ ये बतलाया गया है कि तसव्वुर इल्म का नुक्ते आगाज़ इंसान की इब्तिदाई पैदाइश से जुड़ा हुआ है। इस बात को आप गौर कीजिए, उन्होंने खुसूसियत से इस बात को उठाया है अपनी तहरीर में कि तसव्वुर इल्म का नुक्ते आगाज़ इंसान की इब्तिदाई पैदाइश से जुड़ा हुआ है। तब चार्ल्स डार्विन के गुमराह कुन मफरूज़ा इर्तिक़ाए ज़िंदगी की नज़रिए के बरखिलाफ सूरह बकरा के आयात 30 से 33 की मदद से उन्होंने समझाने की कोशिश की है कि इंसान की पैदाइश ही इल्म को लेकर से, जहाँ अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के साथ अपनी इल्मियत का मुज़ाहरा करते हुए दिखाया गया। अब 30 से 32 की आयत का मुताला कीजिए, का तर्जुमा देखिए। वहाँ इसकी वाज़ेह तौर पर
बताया गया है अल्लाह ताला की तरफ से कि फरिश्तों ने हुज्जत की कि हमारी मौजूदगी में हम इबादत के लिए ये मौजूद थे, इसके बावजूद भी आदम को आपने ये मर्तबा खिलाफत अदा की है, इसकी वजह हम जानना चाहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो मैं जानता हूँ, बेशक एक हकीकत है जो अल्लाह ताला जानता है वो किसी और की निगाह में समा नहीं सकता। और फिर खुदा रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम को वो तमाम उलूम सिखा दिए जो इब्तिदाए पैदाइश से लेकर क़यामत तक के लिए सरज़मीन पर उतरने वाले। इन उलूम का खजाना उसके सीने में उतार दिया गया और फरिश्तों से कहा गया कि तुम पूछो आदम से, मेरा बंदा तुम्हारे सवालों का जवाब देगा कि किस चीज़ को क्या है। यहाँ मुफस्सिरों ने तफसील से इसको समझाया है कि हजरत आदम को जो उलूम दिए गए थे, क़यामत तक के उलूम का निचोड़ उनके सीने में भर दिया गया और यही उलूम, यही चीज़ों के नाम हम जानने की कोशिश करते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, जितने भी उलूम दुनिया में आ रहे हैं नए नए नामों के, इन तमाम का इल्म किसी और नाम से आदम अलैहिस्सलाम को बता दिया गया। और आज भी कोई तालिब इल्म जो आदम की औलाद है वो ये चाहता है, वो अगर ऐसा से कमतरी में मुब्तला नहीं होता है तो उसके सीने में भी वो उलूम मौजूद हैं, उन्हें वो इक्तिसाब करना पड़ता है, उसको ढूंढना पड़ता है, उसको निकालना पड़ता है, उसको एक्सपोज करना पड़ता है, तब उसकी बात समझ में आती है। इसीलिए आदम, इसीलिए इंसान को फरिश्तों से बुलंद करके अता किया गया जो आदम के जानश में। फिर किताब के 13वें बाब में मैंने देखा कि मिसाली मौलिक के खलफाल की वजाहत, अमली व फिक्री इर्तिखा पर तवज्जो मरकूज करने की अहमियत और साथ ही तालीम व ताल्लुम और उसके तकाज़ों पर सैर हासिल सदीक ने बहस की कि पुरानी आयत की रोशनी में वो कौन से अहदाफ हैं जिन पर एक मिसाली मौलिम की हमेशा नजर रखनी चाहिए। बखौर अल्लामा इक़बाल, कुरान में हो होता रन आए मर्द मुसलमान, कुरान में हो होता रन आए मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता इज्जत किरदार। और इसके आखिरी बाब में कारेदार इल्म मौलिम, कारेदार मौलिम के उन्वान के तहत मौलिम का माशरती किरदार, अहदाफ और तरीक़तकार जैसे नुकात की तशरीह के लिए कुरान मजीद के आले इमरान की आयत 104 और सूरह नाहल की आयत नंबर 90 से इस्तेफादा किया गया है। और अगर आपने मुसन्निफ़ मंदूर की पिछली किताब क़ुर्वतुल वुस्ता का मुताला किया है जो चंद साल पहले मंज़र-ए-आम पर आ चुकी है, तो मौजूदा किताब बयानुल इल्म के मुताले के दौरान आप महसूस करेंगे कि ये दोनों किताबें मज़ामीन और मरकज़ी मौज़ू फ़िक्र व पैगाम के लिहाज से तमाम का दर्जा रखती हैं। इन दोनों किताबों के मुताले के बाद आप महसूस करेंगे कि मुसन्निफ़ ने जहाँ मौज़ूआत में रब्त को मलहूज़ रखा है, वहीं उनकी तहरीर में रवा असलूब के साथ तर्ज़ निगारिश इतनी मुतासिर कुन है कि कारी के तसव्वुर को, तवज्जो को बांध कर रखती है और वो इस किताब का मुकम्मल मुताला किए बगैर किताब से हटना नहीं चाहता। अलगर्ज़ फाज़िल मुसन्निफ़ जो सादे फ़िक्र अमल का मुजस्सिम है, बल्कि अपनी ज़ात में खुद एक अंजुमन है और इस्लामी अदब की तस्नीफ़ व तारीफ़ के मैदान में अपना एक फ़र्द काम बनाने में कामयाब हुए हैं, ऐसा मैं मानता हूँ। गोया वो बज़बान शायर कह रहे हैं, मुझे रास्तों से मत डराओ है दुनिया वालों,
मुझे रास्तों से मत डराओ ऐ दुनिया वालों, मैं जिसकी आस पर हूँ वो रब्बी करीब। शरीफ अनवर साहब थे जिन्होंने इस किताब बयानुल इल्म का निहायत ही खैर हासिल तज्जिया पेश किया। हमारे दरमियान या हमें एजाज़ हासिल है कि हमारे दरमियान एक इंतहाई दानिश्वर और अहले इल्म शख्सियत प्रोफेसर सैयद राशिद नसीम साहब मौजूद हैं, जो काफ़ी तवील मसाफत तय करके हमारे दरमियान तशरीफ लाए हैं। मोहतरम का मुख्तसर तारुफ ये है कि वो इंग्लिश एंड फॉरेन लैंग्वेजेस यूनिवर्सिटी में हेड डिपार्टमेंट ऑफ अरब स्टडीज हैं, डीन स्कूल ऑफ अरब एंड एशियन स्टडीज हैं और 2006 में सदर जमहूरिया हिंद के हाथों उन्हें अरबी जुबान और लिटरेचर पर का मौखिक होने की हैसियत से उन्हें अवार्ड दिया गया, एजाज़ दिया गया। और जहाँ तक आपकी तालीमी अहलियत का ताल्लुक है, आप शहरा आफाक दीनी दरगाह नज़रतुल उलमा से आलिमियत और फातिदियत हासिल किए हैं और उसके बाद लखनऊ यूनिवर्सिटी से 1992 में आपने एमए किया और 1994 में उस्मानिया यूनिवर्सिटी से एमफिल किया, NET, UGC और फिर 2000 में उस्मानिया यूनिवर्सिटी से आपने PhD की तकमील की। आपका अंडर ग्रेजुएट लेवल पर 28 साल का तदरीसी तजुर्बा है और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर 25 साल का तदरीसी तजुर्बा है। और फिर जहाँ तक मुहक्किकीन की सरपरस्ती करने का ताल्लुक है, उन्होंने 26 मुहक्किकीन की एमफिल के लिए उन्होंने सरपरस्ती की, निगरानी की और 25 तलबा की PhD के सिलसिले में उन्होंने रहनुमाई की। मैं और फिर अब तक मुख्तलिफ रसायल में उनके 50 मज़ामीन शाया हो चुके हैं और अरबी और उर्दू में 5 किताबें अब तक उनकी शाया हो चुकी हैं। मैं मोहतरम सैयद राशिद नसीम साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो इस किताब पर अपने ज़मीन ख्यालात का इज़हार ख्याल फरमाएं। वबिही नस्तईन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाला अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही व लियतज़क्करा उलुल अलबाब। सदक़ल्लाहु अज़ीम। सदर मोहतरम और 22 पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ख़ुसूसी, मोहतरम सामईन, ख़वातीन व हज़रात, मेरे लिए बड़ी सआदत की बात है कि कुरान मजीद से मंसूब एक किताब की रस्म इजराई की तकरीब में हाज़िरी का मौका मिल रहा है। बयानुल इल्म जिसके नौजवान मुसन्निफ जनाब अब्दुल्ला जावेद साहब हैं, जो आज हमारे दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। किताब भी है, साहिब किताब भी है और किताब के कदरदान भी हैं। मैं बड़ी मुख्तसर गुफ्तगू करूँगा क्योंकि मुझे लौट के भी हैदराबाद जाना है और कल सुबह यूनिवर्सिटी में 10 बजे से मेरा पीरियड शुरू होता है। लिहाजा गुफ्तगू इसलिए भी मुख्तसर करूँगा कि आप हज़रात बोर ना हो, उकता ना पाए, लेकिन मैं उस मैसेज को आपके सामने रखना चाहूँगा जो मेरे नौजवान साथी मुअज़्ज़ज़ स्कॉलर अब्दुल्ला जावेद साहब पेश करना चाह रहे हैं कि हम
कुरान मजीद का हक अदा करें, कुरान मजीद को समझें, उस पर तदब्बुर करें, कुरान फहमी को आम करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला ने इस किताब को बाबरकत बनाया, किताबुल अंज़लनाहु मुबारक, और उसकी बरकतें ये है ये तदब्बुर आयाती, ताकि लोग उसकी आयतों पर गौर फिक्र करें, वलितज़क्कर उलुल अलबाब, और उससे सबक हासिल करने वाले और उससे इस्तिफादा करने वाले और नताइज बरामद कर कर अपनी जिंदगी में तब्दीली पैदा करने वाले दानिश्वर हैं, उलुल अलबाब हैं, अक्लमंद हैं। लिहाजा जब अल्लाह ताला ने किताब नाज़िल फरमाई तो आप मुख्तसर अंदाज में, जिसकी तफसील का वक्त नहीं, गौर करें कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल दो शाखों में बढ़ गई। एक शाख थी हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, जो छोटे साहिबजादे थे, अगरचे और भी भाई हैं, लेकिन तारीख में हज़रत इस्माइल जो बड़े साहिबजादे हैं, हज़रत इसहाक छोटे साहिबजादे, इनकी बड़ी शोहरत है। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के फर्जंद हज़रत याकूब, उनके फर्जंद हज़रत यूसुफ, सुहफ़ इब्राहीम इनके पास मौजूद, फिर उसके बाद से हज़रत मूसा पे तौरात, और फिर इसी नस्ल में हज़रत दाऊद, उन पर ज़बूर, और फिर इसी नस्ल में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, उन पर इंजील। बैकग्राउंड ये था कि ये शाख जो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की थी, जिसको आज हम इसराइली शाख कहते हैं, ये अपने आप पर फख्र करते थे और अपने आप को किताबी कहते थे कि हमारे पास किताब है, और अपनी इस नस्ल के मुकाबले में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल को, बनी इस्माइल को उम्मी कहते थे कि इनके पास कोई किताब नहीं, ये उम्मी। लेकिन ये एक इत्तेफाकी हादसा नहीं था, ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के मौजज़े को पूरी इंसानियत पर ज़ाहिर करने के लिए इस लक़ब से बनी इस्माइल को न सिर्फ कुरान पाक में मौसूम किया, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इरशादात में बड़े फख्र से फरमाते थे, नहनु उम्मतुन उम्मियतुन ला नक्तुबु वला नहसुब, हम उम्मी हैं, हमारे दरमियान कोई किताब नहीं। अल्लाह ताला ने लक़द बाअसा फिल उम्मियीना रसूलन, उम्मियों में हमने रसूल भेजा, कि ये उम्मी से मुराद ये कि इनके पास लिखने पढ़ने का ज़्यादा तसव्वुर नहीं था और किताब का कोई इल्म नहीं था, खुदाई सहीफा इनके पास नहीं था, जो कुछ था वो इसराइलियों के पास था। लेकिन अचानक अल्लाह ताला ने अपने आखिरी रसूल को भेजा और वजन बराबर कर दिया कि एक जानिब मुख्तलिफ नबियों के सहीफे और उन पूरे सहीफों का इतर कशीद कुरान मजीद नाज़िल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। उस ज़माने में आप ये न समझे कि इल्म नहीं था, नहीं, यूनान बहुत मशहूर था और यूनान का मेडिसिन तो बहुत मशहूर था, आज तक हम यूनानी तबीब कहते हैं। हिंदुस्तान मशहूर था, इल्म फल्कियात में बड़ी तरक्की किया हुआ था, रोम मशहूर था, उनकी एजुकेशनल एक्टिविटीज थी, इंस्टीट्यूशंस थे, तालीमी सरगर्मियां थी। उस दरमियान जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये किताब नाज़िल हुई तो पहली वही आई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। तो आप अहले इल्म हज़रात जानते हैं कि इक़रा का ऑब्जेक्ट ही है, मफ़ूल भी ही नहीं है। हर चीज पढ़ने के लिए तो सबसे बड़ा एहसान, पहला एहसान जो तालीम पर हुआ, इल्म पर हुआ, तालीमी सरगर्मियों पे हुआ, उलमा पे हुआ, वो ये कि फरमाया कि देखो इल्म एक यूनिट है, इकाई है, उसको बांटो मत। अल्लामा इक़बाल ने सही कहा कि दलील कम नजरी है किससे जदीद और कदीम, न बांटो, ये कदीम उलूम है, ये जदीद उलूम है, ये मॉडर्न एजुकेशन है, ये क्लासिकल एजुकेशन है, बांटने की कोई जरूरत नहीं। इल्म है कहा अल्लाह ताला ने। और अल्लाह ताला ने आपकी किताब में भी मैं तज़किरा देख रहा था कि पत्थरों का तज़किरा फरमाया, सफ़ेद पत्थर, ग्रेनाइट रेड रंग के होते हैं, लाल और काले, ब्लैक, धारीदार, इन पत्थरों के तज़किरे के बाद अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिही अल उलमा। उलमा वो हैं जो जियोलॉजी करते हैं, उलमा वो हैं जो मुख्तलिफ साइंस की शाखों पे काम करते हैं। उलमा का महदूद मफ़हूम नहीं है जो आजकल हम समझते हैं। मैं भी मदरसे का फारिग हूँ,
لیکن صرف مدارس کے فارغین علماء نہیں ہیں، ہر اسکالر عاشق ہے، اپنے اپنے سبجیکٹ میں وہ علم حاصل کر رہا ہے. بس اسلام نے احسان جو کیا کہ رب کے نام سے تم اپنے نالج کو جوڑو، اپنے ریسرچ کو جوڑو، اپنی تحقیق کو جوڑو اور بندوں کے نفع میں وہ کام کو استعمال کرو. تمہاری سائنس اور تمہاری نالج کا ایک ہیومن فیس ہونا چاہیے، انسانی خدمت ہونی چاہیے. ایسے نہیں کہ تم کمانے کے لیے حیوانی کاسب بنے ہوئے ہو، صرف اپنے علم سے کماؤ. نہیں، فرمایا کہ دیکھو ہر چیز پڑھو، کوئی مسئلہ نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو رومی زبان پڑھنے کی تاکید. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں سے حضرت ابو ہریرہ کو فارسی پڑھنے کی تاکید کی اور فارسی میں آپ تقریر فرمائے تھے. وہ ایک ڈپارٹمنٹ تھا فارن لینگویجز کا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہتھیار بنانے کے سلسلے میں تاکید کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑ سواری کے سلسلے میں اور نباتات کے سلسلے میں، باغبانی کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپریشیٹ کیا، ہمت افزائی کی. لہذا علوم کی شاخیں وجود میں آتی چلی گئی. اور عالم یہ ہوا کہ جن لوگوں نے قرآن مجید کے اس سرچشمے سے استفادہ کیا، ویسے بڑے بڑے محقق بنتے چلے گئے کہ ایک جانب وہ قرآن پاک کے مفسر ہیں، دوسرے جانب اپنے وقت کے سب سے بڑے طبیب. آپ کو معلوم ہونا چاہیے سب سے پہلی جو میڈیسن میں کتاب لکھی گئی 18 جلدوں میں 18 والیومز میں الحاوی فی الطب ہے. آج کل گوگل صرف اس لیے نہیں بکواس چیک کیا جائے، اچھی چیزیں بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. الحاوی فی الطب 18 جلدوں میں میڈیکل سائنس میں کتاب لکھی گئی جس میں پہلا سرجری کا نظریہ دیا گیا کہ بعض اعضاء بگڑ جاتے ہیں تو ان کو کاٹ دینا ہی بہتر ہوتا ہے. پھر آپ دیکھیں گے کہ ادریسی نے جغرافیہ کا تصور کیا. آپ دیکھیں گے کہ میتھمیٹکس میں کمی آ رہی تھی، اس کمی کو پورا کرنے کے لیے الجبر بنایا گیا. الجبر لفظ عربی کا ہے، اسی سے الجبرا بنا. جبار اللہ کی صفت ہے، عربی میں ہے کہ نہیں؟ جیم با را روٹ ورڈ یہ عربی کا روٹ ورڈ ہے. الجبرا یہ عربوں کی دین ہے. جغرافیہ اور ادریسی نے سیاحت کرتے ہوئے ایک پیپر پہ نقشہ بنایا اور آج تک اس پیپر کی میوزیم میں فوٹوز ہے. وہ پیپر پر سے آپ گول کر دیں گے تو گول دنیا کا تصور انہوں نے وجود اس کا تصور پیش کیا. یہ وہ زمانہ تھا جب یورپ والے یہ سمجھتے تھے کشتی ایسے چلتی چلی جائے گی، سمندر ختم ہوگا تو کیوں گر جائے گی نیچے. ان کو نہیں معلوم تھا دنیا کون ہے. یا عربوں نے پہلے یہ نظریہ دیا. جب تک وہ وابستہ رہے قرآن مجید سے، جڑے رہے اللہ کے کلام سے، تدبر کرتے رہے، علم کی شاخیں ٹوٹتی چلی گئی اور علوم کی شاخیں وجود میں آئی. کوئی جدید و قدیم کا تصور نہیں تھا. یہ تو بعد میں ہمارے ملک میں جب انگریزوں کا قبضہ ہوا اور انہوں نے جب دیکھا کہ مسلمانوں کے پاس بڑے علوم ہیں تو ان کو بانٹو، لہٰذا ایک وہ اسکول کا کالج کا سسٹم دیا جو سسٹم کلیسا کو مذہب سے اور مذہب کو سیاست سے جدا کرنے والا، تعلیم سے جدا کرنے والا تھا. وہ پودا لا کے انہوں نے یہاں لگا دیا. ہم اس کے دلدادہ ہو گئے اور ہم نے اپنے اسلاف کی میراث کو گوا دیا. دوسرا احسان جو کیا قرآن مجید نے علم پر، تعلیمی سرگرمیاں تھی، اسکالرز تھے، علماء تھے، انسٹیٹیوشنز تھے. لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ علم ایک ہی طبقہ حاصل کر سکتا ہے. زیادہ میں وضاحت نہیں کروں گا، آپ انڈیا کے ماحول میں تو سمجھ سکتے ہیں کہ علم کے لیے کون آگے بڑھ سکتا ہے. ایک خاص نسل، ایک خاص طبقہ، ایک خاص خاندان. دوسروں کے لیے گنجائش نہیں تھی. یہی ملک نے وہ تصور کیا تھا کہ استاد کو یہ محسوس ہوا کہ یہ خاندان کا نہیں، یہ طبقے کا نہیں، اس کا گٹھا کاٹ دو تاکہ آگے ریسرچ ہی نہ کر سکے. جو بھی فرق تھا، زیادہ میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی بدولت مٹا دیا اس تفریق کو. کہا ہر فرد کا حق ہے حاصل کیا. اور ایک چرواہے کو جو 14 سال کا بچہ، 12 سال کا بچہ مکہ مکرمہ کے باہر بکریاں چلا رہا تھا، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہوا تو چند ہی سالوں میں وہ عراق کا گورنر، چیف جسٹس اور یونیورسٹی اور معلم بن کر بھیجا گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، جن کا آج دنیا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتی ہے. وہ لڑکا اور نوجوان جو مدینہ منورہ سے ایسے خاندان سے آیا تھا جہاں لکھنے پڑھنے کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں تھی، صرف 3 ساڑھے 3 4 سالوں میں اس نوجوان کو جس کی عمر ابھی 22 سال کی نہیں ہوئی،
यमन का गवर्नर बनाकर भेजा और ये फरमाया यमन जाओ, वहां लोगों को पढ़ाओ, वहां चीफ जस्टिस बनो। याद रखो तुम कहां जा रहे हो, किताबियों की जानिब जा रहे हो, पूरे ईसाई हैं, पढ़े लिखे हैं। याद रखना तुमको ऐसे जस्टिफिकेशन करना, यूं तालीम देनी है, यूं दावत देनी है, उसको दुनिया माज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला के नाम से जानती है। वो एक छोटा सा लड़का 9 साल का जो वजू के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी दिया करता था, वो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तर्जुमानुल कुरान के नाम से मशहूर हुए। अब तारीख उठाकर देखिए कि सहाबा के जो जौहर खुल गए, उसमें कैसे कैसे खानदानों के, यहाँ तक के एक साहब आए और उन्होंने इस्लाम कबूल किया। फरमाया कि तुम किस कबीले से आए हो? कहा ये ना पूछिए, कहा नहीं नाम बता दो, कहा ना पूछे तो बेहतर है, कहा नहीं नाम बता दो किस खानदान से आए। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल मैं कैसे बताऊं, मैं कबीले गिफार का हूं जो डाकुओं का कबीला। अल्लाह के रसूल ने कोई हरज नहीं, कोई हरज नहीं, सीखो सिखलाओ, सीखो सिखलाओ, जो माजी में हो चुका उसको भूल जाओ। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो सहाबी बने जिन्होंने इकोनॉमिक्स के वो नजरियात दिए जो आज तक रिसर्च हो रहा है, आज तक उस पर रिसर्च हो रहा है कि हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के माशी नजरियात हलचल मचा दिए। ये दूसरा जो एहसान है कि हर फर्द के लिए तालीम के दरवाजे खोल दिए गए। कोई खानदान, कोई ज़ात-पात, कोई नस्ल और नस्ल की बर्तरी नहीं कि वही इल्म हासिल करे, हर फर्द का हक है कि इल्म हासिल कर सकता। ये वो एहसान था कि तारीख ने देखा कि ज़य्याद जैसे स्कॉलर आए जो तेल बेचने वाले थे, कुदूरी जैसे बड़े फकीह वजूद पे आए जो हांडिया बनाने वाले खानदान से ताल्लुक़ रखते थे, गज़ाली जैसे स्कॉलर मंजर आम पर आए जो उन करते थे। एक खानदान से ऐसी बड़ी बड़ी शख्सियतें उभरने लगी। और फिर तीसरी चीज, तीसरा बड़ा एहसान जो फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद के जरिए से, वो ये कि उम्र की कोई खैर नहीं, कोई हद नहीं ऊपर की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जहाँ बच्चे थे 9 साल के, 12 साल के, वहीं 60 साल के भी सहाबा के सीख रहे थे। सबको सीखना है कहा। फरमाया लन यशबा अल मुमिन मिन खैरिन हत्ता मुंतहा जन्नत, जन्नत जाने तक सीखते रहो, सीखते रहो, सीखते रहो। खैर से कभी मोमिन सैराब नहीं होता पता। मोमिन के लिए राहें खुली हुई हैं, जहाँ उन्हें हासिल करते रहो, जिद्दोजहद करते रहो, मेहनत करते रहो। ये एहसानात है जिसकी वजह से आप देखेंगे कि कुरान मजीद ने दुनिया की सूरत हाल तब्दील कर दी थी, जोग्राफिया तब्दील कर दिया था, ममलकतें तब्दील कर दी थी, सरहदें तब्दील कर दी थी, नस्लें तब्दील कर दी थी और भेदभाव खत्म हुआ था। और एक अजीब बगदाद में इल्म का ऐसा मरकज वजूद में आया जिसकी कोई नज़ीर आज तक नहीं मिलती। बड़ी बड़ी लाइब्रेरीज, स्कॉलर्स, तहकीकी इदारे। और ये बात अलग है कि फिर मुसलमान स्पेन गए और यूरोपियन कौम को पढ़ाते रहे, लेकिन निकले यूरोपियन, हो सकता किसी को बुरा लगे, लेकिन तारीख की एक हकीकत है कि बड़े बेवफा निकले। पढ़ों बात में खुद मुसलमानों से बड़ी गद्दारी की, कत्ले आम किया, लिहाजा वो स्पेन वगैरह हाथ से जाता रहा। तारीख का एक मसला है, कभी आप पढ़ लीजिएगा। लेकिन वो लोग तो मुसलमानों के जरिए मुंतकिल हुए और सैकड़ों किताबें उन्होंने, आज भी जर्मन की कुतुबखाने में, आज भी मुख्तलिफ यूरोप की लाइब्रेरीज में हमारे मैन्युस्क्रिप्ट्स पड़ी हुई हैं जिससे उन्होंने इल्म हासिल किया, इसमें कोई शक नहीं। और हम एतराफ करते हैं बड़े दिल के साथ, उन्होंने तहकीक की, मेहनत की, शब रोज उन्होंने एक कर दिए और तरक्की दी। जो तरक्की देते हैं उसके हकदार हैं, उनको हक मिल रहा है। और हम इत्तेफाकन हम ही सो गए दास्तान कहते कहते। हम ही मौलवी में जमाना थे, लेकिन धीरे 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 हमारा आलम ये हुआ, गफलत के शिकार हो गए और वो लोग को बांटने लगे। और ये ज्यादा अच्छा इल्म है, ये कमतर है, ये फजीलत वाला है, ये गैर फजीलत वाला। अहमियतें होती है, लाजमी बात है। जो ब्रांचेस है, बाज़ ब्रांचेस की अहमियत होती है, जरूरत ज्यादा होती है, फजीलत ज्यादा होती है, लेकिन इसके माने ये नहीं होते कि अगर कोई तिब मेडिसिन का इल्म हासिल कर रहा है तो वो दुनियावी इल्म है। हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। अगर उसकी नीयत अच्छी है, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए हासिल कर रहा है और इंसानियत की खिदमत के लिए हासिल कर रहा है, बहुत मुमकिन है, बहुत मुमकिन है ये फिजिशियन, ये सर्जन उस मौलवी से कहीं फजीलत वाला और अच्छा हो जो मौलवी किसी दारुल हदीस में बुखारी पढ़ा रहा है, लेकिन नीयत गलत है। नीयत अगर गलत है, नीयत अच्छी है, ठीक है।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उलूम नबूवत हासिल करने वाले अगर रियाकारी के लिए करेंगे और उलमा से मुनाजरे करने के लिए करेंगे तो फिर फरमाया कि इससे बदतर कोई नहीं। लिहाजा नियत से, अमल से ये इंसान बनता है और इसी के जरिए से फिर इंसान तरक्की करता है। ये उलूम के खजाने ये कुरान मजीद से हमको मिलते चले गए और फिर जो कुरान मजीद के रूह ढूंढती तालीम के लिए और हमारे काबिल जो इस्लाफ मेहनत करते चले गए और उन्होंने अपने आप को लुटा दिया। हालात पढ़िए आप इस्लाफ के इल्म हासिल करने के लिए कैसी कैसी उन्होंने मेहनत की। अभी मैंने तज़किरा किया हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, जिनको तर्जुमानुल कुरान कहते हैं, सहाबा के मुफस्सिर हैं। हमारे दौर में नहीं, सहाबा के दौर में वो मुफस्सिर माने जाते थे। वो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मालूम हुआ कि एक मसला फला साहब के पास है जो 200-300 किलोमीटर दूर रहते हैं। कस्द सफर किया, सवारी तैयार की, चलते चले गए, पहुंच गए। दोपहर का वक्त था, जोर हो चुकी थी। खाना खाने के बाद वो सहाबी आराम करने के लिए अपने घर में चले गए थे। लोगों ने बताया कि वो आराम करते हैं, बाहर नहीं आते, असर ही में बाहर आए। एक दीवार का साया तलाश कर हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इंतजार करते रहे। ये कौन है हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचाजाद भाई हज़रत अब्बास जो आपके चचा हैं, उनके फर्जंद हैं। और ये कौन है जिनके एहतराम में हज़रत उमर खड़े हो जाया करते थे? वो एक दीवार से साये के लिए, धूप से बचने के लिए पीठ लगाए खड़े हुए हैं। यहाँ तक कि असर का वक्त हुआ और वो सहाबी बरामद हुए। सामने देखा एक नौजवान खड़ा हुआ है। अच्छा कौन काम है? अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहा, तुम क्यों आए? कहा आपसे मैं फला इल्म का मसला मालूम करने आया, क्योंकि वो मीरास का मसला था, बहुत अहम मसला था। वो सहाबी ने तन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था। लिहाजा कहा कि आप वो मुझे मसला बता दीजिए। कहा आने के साथ तुम दरवाजा खटखटाते, तुम अल्लाह के रसूल के इतने करीबी रिश्तेदार। कहा किसी शागिर्द के लिए मुनासिब नहीं है कि मुअल्लिम के आदाब में खलल डाले। आदाब रिज़्क़, मेहनत, तरीक़ेकार और अंदाज देखिए, ये सिलसिला चलता रहा और वही कुर्बानी दी हमारे अस्लाफ ने। एक छोटे से वाक़े की जानिब इशारा करते हुए गुफ्तगू खत्म करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं नौजवान चेहरे भी देख रहा हूँ। ज़्यादा इक्तिफा बिल कलील ना हो, ग्रेजुएट हो गए बस, इंजीनियर हो गए, घर में बैठ जाओ बस, अच्छे खानदान के अब हम दामाद बन जाएंगे, किस्सा खत्म नहीं। पढ़ो, रिसर्च करो, तरक्की करो, आगे बढ़ो, देने वाला हाथ बनो, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल यदुल उलिया खैरुम मिन अल यदिस सुफला। ना मांगो रिजर्वेशंस नौकरियों के लिए, तुम मुलाज़मतें दो, तुम्हारी कंपनीज हो, तुम्हारी फैक्ट्रीज हो, तुम्हारे कुतुबखाने हो, लाइब्रेरीज हो, एकेडमीज हो, और तुम बड़े से बड़े स्कॉलर बनने की कोशिश करो, क्योंकि इल्म की कोई हद नहीं, कोई हद नहीं। वक्त नहीं है, वरना मैं हज़रत मूसा और हज़रत के खज़िर का सफ़र सुना था कि उसमें कैसे हज़रत खज़िर ने बताया था कि इल्म की कोई हद नहीं। मैं सिर्फ ये बताते हुए गुफ्तगू खत्म करना चाहता हूँ कि हमारे बड़ों ने, असलाफ ने जो मेहनत की, पिछले वाक़यात इतने वाक़यात हैं। एक ही वाक़ये पे मैं इत्तेफाक करता हूँ कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो मदीने मुनव्वरा के इमाम बने, और आप जानते हैं कि हदीस की बिल्कुल इब्तिदाई किताबों में मौता इमाम मालिक है, बहुत बड़ा मकाम इमाम मालिक का। अइम्मे अरबा में भी आपका शुमार होता है, मुहद्दिसीन में भी आपका शुमार होता है, फुक़हा में भी आपका शुमार होता है। एक यतीम लड़के थे, तालीम के लिए खर्चा नहीं था, और उन्होंने देखा कि एक मखतूता है, मैन्युस्क्रिप्ट है, उस जमाने में पेपर नहीं था, वो छाल वाल पे लिखा हुआ है, और जिसके पास है वो कीमत बहुत मांग रहा है। उसको हक था, मखतूतात बहुत रेयर होते थे। अभी यूँ समझ लीजिए महंगा चिट्टा लैपटॉप को 1 लाख 1.5 लाख का, और एक यतीम बच्चा है, उसके पास पैसे नहीं है, रात में नींद नहीं आ रही है, इमाम मालिक बिस्तर पर तलमला रहे हैं, करवट बदल रहे हैं, अल्लाह के इसके पैसों का इंतजाम हो जाए, किताब हाथ से चली जाएगी, वो मैं किसी तरह खरीद लूँ। इसी असना इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की निगाह छत पर पड़ती है, तो छत पर देखा बड़ी कीमती और अच्छी लकड़ी से छत बनी हुई है। फौरन एक आइडिया जहन में आया, सुबह उठने के बाद घर की छत निकाल कर बेच दिया, और उस लकड़ी की जो कीमत आई उससे किताब खरीद ली। ये हमारे इस्लाम में इल्म के लिए मेहनत की, और हम लोग इल्म के सिलसिले में सुस्त हो गए। लिहाजा ये जो कोशिश हो रही कि कुरान मजीद से हम जुड़ जाएं और कुरान मजीद को अपना सोर्स बना लें। और मैं देख रहा था कि अब्दुल्ला साहब ने
बिल्कुल एक लेटेस्ट किस्म का उन्होंने, जैसे उन्होंने रस्म इजरा के लिए बड़ी इंजीनियर की खिदमत की, लगता है एक नया अंदाज अपनाया, ऐसे ही उन्होंने किताब में भी बड़ा एक अच्छा अछूता नादिर अंदाज अपनाया। उन्होंने आयतों का इंतखाब किया, उसमें ज़ौक़ के साथ उन आयतों की तशरीह तफासीर की रोशनी में कर दी, उन आयतों के ज़रिए से फिर किस तरह तालीमी सरगर्मियों पर असर पड़ता है उसका इशारा किया। और इस मनहज में उन्होंने जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू की उस पर अभी हमारे बुजुर्ग तबसरा फरमा रहे थे, मैं मुख्तसर इशारा कर देना चाहता हूँ कि आपने उसमें मकासिद इल्म पर गुफ्तगू कर ली, ज़राए इल्म पर गुफ्तगू कर ली, मुअल्लिम पर गुफ्तगू कर ली, तरीक़े तदरीस पर गुफ्तगू कर ली, कारे मुअल्लिम और कारसाज़े मुअल्लिम के सारे अमानीन पर आपने गुफ्तगू की। सब कुरान पाक की रोशनी में, सबके लिए सबसे पहले कुरान पाक की आयतों का मजमुआ और रिसर्च को आगे बढ़ाइए, और जो नए मेथड्स ऑफ टीचिंग आए हुए हैं कुरान मजीद की रोशनी में कैसे हम उसको साबित कर सकते हैं, और किस तरह हम अपने तलबा की तामीर कर सकते हैं, उनकी सीरत की तामीर कर सकते हैं, किस तरह हम उनको अपने ज़माने का मौल्लिम बना सकते हैं, स्कॉलर बना सकते हैं, इस पर कुरान मजीद हमारी रहनुमाई करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और शख्सियत जो हमारी रहनुमाई करती है, इसको अपनाइए, रिसर्च कीजिए, आगे बढ़ते चले जाइए और दुनिया को आप इल्म नाफे देते चले जाइए कि आप काबिल मुबारकबाद हैं। अच्छा अंदाज अपनाया, अच्छी मेहनत की, और हम सब की जिम्मेदारी है कि ऐसी किताबों को हम अपने घरों में रखें। आज हमारे घरों का दिवालिया निकल गया कि कोई बुजुर्ग वफात कर जाते हैं तो कहने वाला कहता है क्या छोड़ा, चंद हसीनाओं के खुतूत, चंद तस्वीरें पुता, किताबें छोड़, तफसीर की किताबें, सीरत की किताबें, तारीख की किताबें, हदीस की किताबें, ये वो किताबों का एक ज़ख़ीरा होना चाहिए हमारे पीछे, इसकी वजह से हमारी नस्ल देखे कि अब्बा का ये ज़ौक़ था, दादा का ये ज़ौक़ था। इस ज़ौक़ को जिला बख्शे आगे बढ़ाइए। मकतबों को हमने वजूद, लाइब्रेरी का वजूद हमने किया, लाइब्रेरीज का कॉन्सेप्ट नहीं था। सबसे पहले बगदाद में आप पूछ लीजिए स्कॉलर से, दारुल हिकमत के नाम से लाइब्रेरी बनाई गई और उसमें ट्रांसलेशन का इंतजाम किया गया। यहाँ हम अपनी तारीख की तरफ लौट कर जाए। और अल्लामा शिबली की बात पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ कि हो सकता लोगों की तरक्की है आगे बढ़ते जाए, आगे बढ़ते जाए, आगे बढ़ते जाए, हमारी तरक्की है कि हम पीछे हटते जाए, पीछे हटते जाए, पीछे हटते जाए, यहाँ तक के नबूवत के ज़माने तक पहुँच जाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज को अपना ले। वाह दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पूछता न था, जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, तूने खरीद कर अनमोल कर दिया। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, सुजात का, दिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। अभी मोहतरम प्रोफेसर सैयद राशिद नसीम साहब इस किताब बयान इल्म पर इज़हार ख्याल फरमा रहे थे। यूं महसूस हो रहा था जैसे इल्म का दरिया बह रहा है। मैं किताब के मौलिक नाम मोहम्मद अब्दुल्ला जावेद साहब से गुजारिश करता हूँ कि अपनी किताब पर वो खुद इज़हार ख्याल फरमाएं। सदर इजलास सैयद तारिक हसन रज़वी साहब, सदर गालिब मेमोरियल ट्रस्ट और इस इजलास के बड़े मुअज़्ज़िज़ और मुकर्रम मेहमान प्रोफेसर सैयद राशिद नसीम साहब, हमारे मुर्शिद बुजुर्ग और मुरब्बी मीर मोहम्मद शरीफ अनवर साहब और इस गालिब मेमोरियल ट्रस्ट के ट्रस्टी साहबान, मुअज़्ज़िज़ मेहमानान, बुजुर्ग और दोस्तों, माओ बहनों, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है कि हम सब कुरान करीम के साए में उसकी तालीमात को, उसके बरक़ात को और उसके फयूज़ को सुन रहे हैं। अभी दो मुअज़्ज़िज़ मेहमानान ने, बुजुर्गान ने हमारे सामने कुरान करीम के सिलसिले की मुख्तलिफ तफ़सीलात रखी और इसका जो मुहर्रिक था वो किताब है जिसको बयानुल इल्म नाम दिया गया है। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करता हूँ कि उसकी तौफीक से ये काम हुआ
اور اس سے قبل بھی اس طرح کی ایک تفسیر منظر عام پر آئی تھی، العروۃ الوثقیٰ۔ ان دونوں تفاسیر کا رسم اجرا غالب میموریل ٹرسٹ نے بڑے ہی اہتمام سے کیا، میں ان کا مشکور ہوں۔ اور ان کی جانب سے کوشش رہی کہ ہمارے شہر رائچور میں بطور خاص علم دوست ایک ماحول بنے۔ بیان العلم سے متعلق جو سفر ہے وہ یہ رہا کہ کووڈ کے دوران ہم نے اساتذہ کے لیے خاص کورس ڈیزائن کیا تھا 6 جولائی 2020 سے لے کر 5 اگست 2020 تک، 1 مہینے کا۔ اور ہمیں کوئی یہ خیال بھی نہیں تھا کہ کوئی کتاب مرتب کرنی ہے، یہ کتاب بس لکھ دی گئی، ایز اے فالو اپ یہ کتاب مرتب کی گئی۔ تو اس کا یہ سفر اس مقصد کے لیے رہا کہ ہمارے تعلیمی نظام میں جو خلا ہم محسوس کرتے ہیں اس کو پر کرنے کی اپنی طور سے کوشش کریں، اور قرآن سے بڑھ کر کوئی اور ذریعہ ہمارے لیے نہیں ہو سکتا کہ یہ ہدایت ہے، رہنما ہے سب کے لیے۔ تو ہم نے معلم کو پیش نظر رکھا اور قرآن کریم سے یہ جاننے کی کوشش کی کہ یہ کتاب کیسے معلمین کی رہنمائی کرتی ہے، ان کی رہنمائی کرتی ہے جو علم سے دوستی رکھتے ہیں، علم کو دوسروں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ معلم کی ذمہ داری پر غور فرمائیں تو ملت کا ہر فرد معلم ہے، کیونکہ رسول اکرم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انما بعثت معلما، مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام کو چاہنے والا ہر فرد، ہر مسلمان معلم ہے، اس کی ذمہ داری اور اس کا مقام معلم کے فرائض سے انجام دے رہے ہیں۔ لیکن بطور خاص ہم نے اساتذہ کو پیش نظر رکھا، اس کے لیے علم سے متعلق، مقاصد علم سے متعلق 15 اسباب منتخب کیے جس کا ذکر آپ کے سامنے کیا گیا۔ میں دونوں ہمارے مہمانان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے بڑے ہی احسن انداز سے اس کتاب کا تعارف پیش فرمایا اور بڑے تعریفی اور توصیفی کلمات پیش کیے۔ اصل میں جو حمد و ثنا کا مستحق ہے اللہ رب العالمین ہے، اور ہمارے لیے ہماری کوئی تخلیق، ہماری کوئی کتاب، ہمارا کوئی بھی کام چاہے کسی بھی نوعیت کا کیوں نہ ہو، ہمارے لیے کوئی اعزاز کا ذریعہ نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ اللہ کے یہاں قبول نہ ہو۔ اور یہ بات ہم کو اسی وقت معلوم ہوگی جب ہم اللہ کے حضور حاضر ہوں۔ لہٰذا میں بھی کوشش کرتا ہوں، ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ کسی بھی کام، بڑا ہو کہ چھوٹا، ہم اللہ رب العالمین کی طرف منسوب کریں۔ ہم کو بہت کچھ حاصل کرنا ہے، ہم کو بہت کچھ حاصل کرنا ہے، اپنے آپ کو آگے بڑھانا ہے، اپنی ملت کو آگے بڑھانا ہے، اپنی نوجوان نسل کو تیار کرنا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس ملک کی بات توڑ سنبھال کر اس ملک کو صحیح نہج پر ڈالنا ہے۔ اگر آپ کا خواب بڑا ہے، آپ کے ارادے بڑے ہیں، تو آپ کے ہر قدم سے وہ جھلکے گا، اور کبھی بھی آپ مطمئن نہیں ہوں گے کہ آپ نے قدم اٹھا لیا، آپ نے 100 قدم اٹھا لیا، آپ نے منزل پار کر لی، بلکہ ہماری منزل تو بس چلتا رہنا ہے، چلتے رہنا ہے، اور اپنے رب سے اسی حال میں ملاقات کریں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے اور جس مقصد کے لیے کتاب لکھی گئی ہے وہ بہرحال پورا ہو۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارے تعلیمی نظام میں بطور خاص ہم اسکول سے وابستہ ہیں، کسی نہ کسی درجے میں ہمارے بچے جاتے ہیں، اور یہاں حاضر میں بہت سے ایسے افراد ہیں جو اسکول سے تعلیمی اداروں سے وابستہ ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کی نسل کی تربیت کی بہت ضرورت ہے۔ تربیت کہاں ہو؟ تربیت کا ایک مقام اسکول ہے، تربیت کا ایک مقام گھر ہے، تربیت کا ایک مقام مسجد ہے، تربیت کا ایک مقام معاشرہ۔ لیکن ہم جانتے ہیں کہ کہاں کس طرح کی تربیت ہوتی ہے، چونکہ ہمارے بچے زیادہ تر وقت اسکولس میں بتاتے ہیں، کیوں نہ اسکولس کو تربیت کا ایک مقام بنایا جائے جو کہ ہونا چاہیے۔ تعلیم و تربیت، علم کے ساتھ یہ دونوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں، تعلیم بھی ہونی چاہیے، تربیت بھی ہونی چاہیے۔ علم جب کیا جائے گا تو تربیت لازم ہو جائے گی۔ اس کی بیان دلیل جو ہے، واضح دلیل، وہ ابتدائی آیتیں ہیں جو ہم سب پڑھتے ہیں۔ اگر آپ غور فرمائیں، اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ اقرأ باسم ربک الذی خلق، کہ پڑھو اس رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا۔
पहला जो इंस्ट्रक्शन है, पहला जो हुक्म है वो ये है कि पढ़ना ऐसा हो कि मालूम हो जाए कि हमारा रब, हमारा खालिक मालिक कौन है। अगर पढ़ने के बाद, इल्म हासिल करने के बाद ये न मालूम हो कि हमारा रब कौन है, वो इल्म हकीकी मानों में इल्म नहीं है। इसलिए कहा गया कि इल्म जो है वो फायदेमंद होना चाहिए, नफा बख्श होना चाहिए। इसलिए हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि वो हमें इल्म नाफे अता फरमाए। इल्म नाफे से मुराद ये है कि एक प्रोसेस है कि आप एक्वायर करेंगे इंफॉर्मेशन को, वो नॉलेज में कन्वर्ट होगा और आप जान जाएंगे कि उसको किस तरह से अप्लाई किया जा सकता है। तो इस पहली आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया कि जब तुम ये जान जाओ कि तुम कौन हो, तुम्हें किस तरह की इंफॉर्मेशन मिल रही है, उसके साथ साथ तुम्हें ये भी मालूम हो जाएगा कि ये कहां से मिल रही है, ये किसकी अता है। तो हम ये समझते हैं कि हमारे तालीमी इदारों में अगर असातिज़ा को आप इस्लामाइज कर दें, अगर आप असातिज़ा को कुरानी बना दें, तो आपका बड़ा काम आसान हो सकता है। हमारे उस्ताद ये कहते थे कि अगर आप इस्लामी हैं, आपका मिजाज इस्लामी है, आप हाथ की बाइबल और गीता पकड़ कर भी आप नसीहत का काम कर सकते हैं, आप लोगों को सही रहनुमाई दे सकते हैं। शर्त यह है कि आपका मिजाज इस्लामी होना चाहिए, आपका मिजाज सालेह होना चाहिए। ये कैसे मुमकिन है? ये कुरान मजीद से मुमकिन है। कुरान मजीद सालेह फिक्र बनाता है। जब ये इसको पढ़ते हैं और इसको समझते हैं, फिक्र जिस तरह की बनती है, वो फिक्र ऐसे अमाल के लिए मुतवज्जो करती है, आमदा करती है जो सालेह होते हैं, जो आपको भी नुमाया करते हैं और आपको उस मुकाम को भी नुमाया करते हैं जहाँ पर आप काम अंजाम दें। इस मकसद के तहत हमने ये किताब तस्नीफ की कि हमारे असातिज़ा को बतौर खास और उन अफराद को जो स्कूल से आते हैं, वो अफराद जो एजुकेशन से मुतालिक दिलचस्पी रखते हैं, उनको ये बतौर खास पढ़ना चाहिए ताकि उनको मालूम हो कि जिस किताब पर वो ईमान रखते हैं वो किताब उनकी किस तरह से रहनुमाई करती है। मौजूदा जो हालात हैं, हम सब जानते हैं कि हमारी जो नई नस्ल है, नई नस्ल जो पढ़ रही है, जो तालीम हासिल करेगी, इंतहाई सेंसिटिव हो, इंतहाई हसास। अगर आज के दौर में हम अपनी नौजवान नस्ल की तरबियत की फिक्र न करें, आने वाले दिनों में किस तरह के हालात पैदा होंगे उसका हम अंदाजा भी नहीं कर सकते, क्योंकि दुनिया बड़ी तेजी के साथ बदल रही है, बड़ी तेजी के साथ बदल रही है। अगर आप 2014 से लेकर जो डेवलपमेंट हो रहे हैं आप उनको देख लें, सिर्फ 2014 से लेकर, तो आप देख सकते हैं कि कितनी तेजी के साथ दुनिया बदल रही है। और अब चैट जीपीटी वगैरह आने के बाद, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद हमारे तलबा का मिजाज अलग से हो गया है, उनके सोचने समझने का जो अंदाज अलग से हो गया है। अब वो डिपेंडेंट हो जाएंगे। जिस तरह से आज हमारे पास कैलकुलेटर नहीं है क्योंकि मोबाइल आ गया, घड़ी नहीं है मोबाइल आ गया, टॉर्च नहीं है मोबाइल आ गया, इसी तरह से यकीन मानिए अगर हम अपने तलबा पर अब तवज्जो ना दें, वो कल के दिन अपाहिज हो जाएंगे और अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे, क्योंकि उनके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जो आप बोले वो कर देगा। आपके मोबाइल में मेटा एआई है, आप जो सवाल पूछे उसका वो जवाब देगा, लेकिन वो आर्टिफिशियल है, मसनवी है। हकीकी ज़ानत अल्लाह ताला ने इंसान को, और जैसा कि बताया गया इसमें हमने इस पर बहस की है कि क़यामत तक के होने वाली तरक्की, क़यामत तक के होने वाली तरक्की, उसके लिए इंसान का जो मिजाज चाहिए, उसको जिस तरह का इल्म चाहिए अल्लाह ताला ने उसको दे दिया है। वअल्लम आदम अल-अस्मा कुल्लहा, अल्लाह फरमाता है कि हमने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखा दिए। अल-अस्मा का जो जिक्र किया गया कुरान मजीद में, वो इस कदर गहरा है कि तमाम तरक्कियां इसमें समा जाती, तमाम तरक्कियां। तो मतलब ये हुआ कि जितना भी इल्म आएगा सामने, जितनी भी तरक्कियां होगी, वो कुरान के साए तले हो, कुरान के साए तले हो। उसकी ऊंचाई को पहुंचना दूर की बात है, उसकी जो बुनियादें हैं, उसकी जो बुनियादें हैं, उस बुनियादों की एक इंच भी वो पार नहीं कर सकती। वमा ऊतीतु मिन इल्मि इल्ला कलीला, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि तुमको जो इल्म दिया गया बहुत ही थोड़ा। और आज के इंसान की उसका मसला ये है कि वो ये समझता है कि उसके पास सब कुछ मौजूद है। महदूदियत जो है इंसान की पहचान है, उसको थोड़ा इल्म दिया गया, लेकिन आज का जो इंसान है इसने थोड़ी बहुत तरक्की करके समझ लिया कि हम बहुत कुछ कर सकते हैं। चांद पे कॉलोनीज बसा सकते हैं, मरीख में कॉलोनीज बसा सकते हैं, ये पूरी कायनात को मुस्तक़िल कर सकते हैं। मिशन चल रहे हैं, स्पेस टूरिज्म हम जानते हैं किस तरह से हो रहा है।
کس طرح سے یہ خلائی دوڑ ہم آج دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم کو آگے آ کر یہ بتانا ہوگا کہ یہ خلائی دوڑ کس حد تک صحیح ہے، کس حد تک صحیح نہیں ہے، کس حد تک مسخر کیا جا سکتا ہے اس کو اور کس حد تک نہیں کیا جا سکتا۔ ہم اس کو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ نہیں کریں۔ اللہ فرماتا ہے کہ وہ سخر شخص اللہ الذی سخر السماوات والارض، کہ اللہ وہ ہے جس نے تم کو تمہارے لیے زمین اور آسمان کو مسخر کر دیا۔ سخر لکم ما فی السماوات والارض، کہ آسمان اور زمین میں جو بھی ہے وہ تمہارے تابع کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم کہیں نہیں جا سکتے، لیکن جیسا کہ کہا گیا کہ جانے کے گھر ہوتی ہے، وہ گھر کیا ہے ہم جان سکتے ہیں قرآن کریم سے گہرا رشتہ جوڑو۔ اور اگر ہمارے اساتذہ اس طرح کے ہوں کہ ان کا قرآن مجید سے اگر تعلق جڑ جائے تو یقین مانیے غیر معمولی تبدیلی آ سکتی ہے انشاءاللہ۔ اور آخری بات یہ عرض کرنی ہے آپ سے کہ قرآن کریم جو ہے کہنے کو تو ہم نے اساتذہ سے اور علم سے دوستی رکھنے والوں سے گفتگو کی ہے، لیکن یہ بحثیت ہے بلکہ تمام مسلمانوں کی بلکہ تمام انسانوں کی۔ قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے ہدایت کہا سارے انسانوں کے۔ اب ماہ رمضان آ رہا ہے، ماہ رمضان کے حوالے سے ہم یہ بار بار پڑھیں گے سنیں گے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، یہ سارے انسانوں کے ہدایت ہے۔ یہ سارے انسانوں کے ہدایت کا ذریعہ کیسے بن سکتی ہے کتاب، جبکہ انسان جو ہے جو ایمان والا نہیں ہے وہ ابھی نہیں جانے گا، وہ اس کتاب پر تو ایمان نہیں رکھتا، وہ کیوں پڑھے گا؟ کئی سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ جو ایمان رکھتے ہیں وہ خود بھی نہیں پڑھتے، ان کی اکثریت نہیں پڑھتی، لیکن یہ کیسے مانے قرآن کریم کی بات کہ سارے انسانوں کی ہدایت ہے؟ اس پر ہمیں بہت ہی سیریسلی ڈسکشن کرنا چاہیے۔ ہمارے درمیان جو آپسی گفتگو ہونی چاہیے وہ قرآن مجید پر ہونی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے اچھے وہ ہیں، تم میں سب سے اچھے وہ ہیں جو جن کے بیچ میں قرآن کریم موضوع بحث ہوتا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے اچھے وہ جو قرآن کریم سیکھ کر سکھاتے ہیں۔ سیکھنا بھی چاہیے، سکھانا بھی چاہیے۔ یا کوئی استاد نہیں، یا کوئی استاد نہیں، استاد طالب علم ہے، طالب علم استاد۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یہ کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ آپ جتنا قرآن مجید سے قریب رہیں گے اتنا زیادہ قریب آپ انسان کو کر سکیں۔ اگر خود مسلمان قرآن مجید سے دور رہے وہ تو انسان کو دور سے قریب نہیں کر سکیں گے بلکہ بڑا دور کریں گے۔ قرآن مجید کو بڑی گہرائی کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ قرآن مجید ہر ایک کے لیے آسان ہے، ہر ایک کے لیے آسان ہے۔ دیکھیے دنیا کا سب سے سخت ترین میٹیریل، سخت ترین میٹیریل جس کو توڑنا بہت مشکل ہے وہ ہے ڈائمنڈ، ہارڈسٹ میٹیریل بتایا جاتا ہے۔ علامہ اقبال نے بڑی اچھی تشبیہ دی ہے استعارہ کا استعمال کرتے ہیں کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد نادار پر کلام نرم و نازک پہ اثر۔ یہ کلام نرم و نازک ہے، ہیرے کی اگر پتی ہے، سوری پھول کی اگر پتی ہے تو ہیرے کا جگر کاٹ سکتی ہے، اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے انسان کا شکل مخلوقات بنا ہے، لیکن اگر وہ قرآن مجید کو نہ سمجھے تو اس سے بڑا نادان کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ وہ جو دور تھا چلا گیا کہ جس میں قرآن مجید کو پڑھنے سمجھنے پر پابندی لگائی جاتی ہے، آپس میں گفتگو ہوتی ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن الحمدللہ ویسا معاملہ نہیں ہے۔ لوگ حافظ بن رہے ہیں، اپنے بچوں کو حافظ بنا رہے ہیں، قرآن مجید کو تجویز کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ اس سے اور آگے آ کر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ قرآن مجید پر کیسے غور و فکر کیا جا سکتا ہے، قرآن مجید کو کیسے رہنما بنایا جا سکتا ہے، قرآن مجید پر کیسے تدبر کیا جا سکتا ہے، کیسے اس کو اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہمارا اپنا پارٹ آف ایکشن ہونا چاہیے، اور یہ ممکن ہے۔ میں اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں دو مثالیں دے کر۔ ایک یہ کہ ہم یہ کیسے جسٹیفائی کریں کہ سارے انسانوں کے لیے کتاب ہدایت ہے۔ آپ یہ سوال کر سکتے ہیں کہ عربی پڑھنا نہیں آتا، وہ ایمان نہیں رکھتے، کیوں وہ اس پر توجہ دیں گے، کیوں مانیں گے کہ کتاب ہدایت ہے؟ لیکن اللہ چونکہ سارے انسانوں کا رب ہے، اس نے انسان کو اس طرح سے بنایا ہے کہ وہ قرآن کے مزاج کے مطابق زندگی گزارتا ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے۔ انسان کا مزاج قرآنی ہے، انسان کی فطرت قرآنی ہے،
یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ سیروا فی الارض، سیروا فی الارض، پھر کر دیکھو زمین، فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین، ان لوگوں کا کیا انجام ہوا ہے جنہوں نے ہمیں جھٹلایا۔ افلم ينظروا الى السماء فوقهم، کیا یہ لوگ اپنے اوپر آسمان کو نہیں دیکھتے؟ کیف بنیناها، کیسے اس کو بنایا گیا ہے، وزیناها وما لها من فروج، کیسے اس کو سجایا گیا، کیسے اس کو ڈیکوریٹ کیا گیا ہے اور کہیں اس میں کوئی دراڑ پائی نہیں جاتی۔ جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ جب سے گیا ہے فضا میں، اس نے کائنات کی بڑی رنگین تصویریں بھیجی ہیں، ایسی رنگین تصویریں کہ انسان نے کبھی ایسی نہیں دیکھی۔ ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ تو ہے، لیکن اس سے زیادہ پاورفل اب یہ جو جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ ہے، جس کی بڑی حیرت انگیز تصاویر سامنے آئی ہیں، جس سے انسان کو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ کائنات بڑی واقعی بڑی خوبصورت ہے، بڑی حسین ہے۔ وہ زیناہا، اللہ فرماتا ہے کہ اس کو ہم نے اس کو بڑے اچھے انداز سے ڈیکوریٹ کیا ہے، وما لہا من فروج، کہیں کوئی اس میں دراڑ نظر نہیں آتا۔ اب ہر انسان کے پاس اللہ کے دیے ہوئے تمام چیزیں موجود ہیں، وہ آنکھیں رکھتا ہے، وہ دل رکھتا ہے، وہ کام رکھتا ہے، بس ان کا وہ استعمال کرے، وہ جان جائے گا کہ اس کا رب کون ہے۔ وہ قرآن مجید کو اللہ نے پوری کائنات میں اسپریڈ کر دیا ہے۔ یہ ٹیکسٹ اگر ہے تو وہ کانٹیکسٹ ہے، ٹیکسٹ آپ کے پاس موجود ہے، یہ پوری کائنات کانٹیکسٹ ہے۔ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، کیا یہ پہاڑوں کو نہیں ٹوٹتے کیسے کھائے کیے گئے۔ ہمارا یہ شہر چاروں طرف سے پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے، اگر ہم غور کریں اللہ سے ہماری محبت بڑھ جائے، بلکہ ان پہاڑوں سے بھی ہمارا بڑا گہرا تعلق قائم ہو جائے۔ دنیا آج یہ بابلہ مچا رہی ہے، آج اس کے سامنے بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے انوائرمنٹل پروٹیکشن، کیسے ماحولیات کا تحفظ کیا جائے۔ ماحولیات کا تحفظ ایمان کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ جب تک کہ انسان اس کائنات کو اپنا نہیں سمجھے گا، اس دنیا کو اپنا نہیں سمجھے گا، یہاں کی چیزوں کو اپنا نہیں سمجھے گا، وہ ان کے ساتھ صحیح رویہ اختیار کر ہی نہیں سکتا۔ دنیا نے ایمان کو چھوڑ کر ماحولیاتی تحفظ کی کوشش کی، پوری طرح سے ناکام ہے، اور اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے نئے نئے طریقے سے سامنے آتے ہیں کہ بھئی ایسا ہوگا، ایسا ہوگا، یہ ہوگا، ڈرایا جاتا ہے۔ اس ڈرانے کے پیچھے اصل میں ان کی کمزوری ہے، یہ ہمیں سمجھنا چاہیے۔ تو بغیر ایمان کے ماحولیاتی تحفظ ممکن نہیں ہے۔ اگر آپ پہاڑوں کو دیکھیں، معلوم ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا، ہم نے پہاڑوں کو میخوں کی طرح سے گاڑ دیا ہے۔ وَأَلْقِ فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ، اس نے پہاڑ زمین میں جما دیا تاکہ تم کو لے کر ڈھلک نہ جائے۔ زمین کا بیلنس مینٹین کرنے کے اللہ تعالیٰ نے پہاڑ جما دیے۔ یہ پہاڑوں کو جب آپ دیکھیں گے اللہ سے محبت آپ کی بڑی۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے جبل احد کو دیکھا، کہا ھذا جبل یحبنا ونحبہ، یہ جبل احد ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، یہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ آج تک ہم نے کسی پہاڑ کے بارے میں ایسا نہیں کہا کیونکہ ہمارا ایسا تعلق ہے ہی نہیں۔ تو قرآن مجید آپ کو اس پوری کائنات سے جوڑ دیتا ہے، یہ پوری کائنات آپ کی ہو جاتی ہے، کہیں آپ اجنبی نہیں رہتے۔ اب آپ بتائیے کہ کون سا ایسا انسان ہے جو یہ سب نہیں کر سکتا، یہ سب نہیں دیکھ سکتا۔ وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، ایک چھوٹا سا پتا کہیں بھی گرتا ہے، کہیں بھی، اللہ فرماتا ہے کہ ہمارے حکم سے گرتا ہے، اس کا علم ہمیں ہوتا ہے۔ آپ کہیں بھی جائیں، کہیں بھی آپ جائیے، پتے گرتے ہوئے آپ دیکھ لیں، سمجھ لیں کہ آپ کے رب کا حکم آ گیا ہے۔ اگر پتے نہیں گرے، بہار ہے وہ بھی اللہ کے حکم سے، خزاں بھی اللہ کے حکم سے، بہار بھی اللہ بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ۔ افرأیتم ما تحرثون، اللہ فرماتا ہے کیا تم نے کبھی دیکھا جو تم بولتے ہو؟ اانتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، کیا تم نے اس کو اگایا کہ ہم نے اس کو اگایا؟ یہ جنگل اللہ نے اگائے ہیں، یہ کھیت اللہ نے اگائے ہیں، یہ باغات اللہ نے اگائے ہیں، یہ کسی کی ملکیت میں ہو سکتے ہیں لیکن اس کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کا ایک تعلق اس سے بن جاتا ہے، ایمانی تعلق، اس کھیت سے، اس باغ سے، اس جنگل سے۔ جب اسے ایمانی تعلق ہو جائے گا تو آپ اس کو برباد نہیں کریں۔ کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جو اپنے دکان میں جا کر اس کو توڑ پھوڑ کر نہیں کرے۔ تو یہ سب ایمانی تعلق ہے، اسی سے ماحولیاتی تحفظ ممکن ہے۔ اور آخری مثال جو ہمیں دینی ہوئی ہے کہ ہمارے شہر میں ہم کو پرانی ماحول بنانے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اگر آپ کہیں دیکھیں کہ ہمارے درمیان اتحاد نہیں ہے تو سمجھ لیجیے کہ ہم فرانس سے
اگر آپ دیکھیں کہ یہاں پر غربت ہے سمجھ لیجیے کہ ہم قرآن سے دور ہیں۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہاں بیواؤں کے لیے مسکینوں کے لیے دوڑ دھوپ کرنے والا کوئی نہیں ہے، سمجھ لیجیے کہ ہم قرآن سے دور ہیں۔ کیونکہ قرآن جب آیا اس نے انسانوں سے چھوڑ دیا مسلمانوں کو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا ولی من لا ولی لہ، میں اس شخص کا ولی ہوں، ذمہ دار ہوں جس کا کوئی ذمہ دار نہیں، کوئی ولی نہیں۔ آج کوئی بیکورڈ اس لیے ہوتا ہے کہ اس کے پاس کوئی ہوتا نہیں، اس کے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوتا۔ قرآن آپ کو کھڑے ہونے کی طاقت دیتا ہے کہ جب آپ کھڑے ہو جاتے ہیں تو کسی کا حق تلف نہیں ہوتا۔ نہ صرف ہمارے شہر کی بات کریں، پورے اگر ہم ملک میں دیکھیں، کیا ہماری حیثیت ہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں جن کا کوئی نہیں، ولی کوئی نہیں، کوئی ساتھی نہیں۔ قرآن سے پوری کی یہ واحد دلیل ہے، یہ بین دلیل ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہماری جو زوال کی اصل وجہ ہے وہ قرآن مجید ہے۔ اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرما دیا کہ القرآن حجت لک و علیک، قرآن مجید یا تو آپ کے حق میں کھڑی رہے گی یا تو آپ کے خلاف کھڑی رہے گی۔ جس طرح سے سی سی ٹی وی کیمرہ چیزوں کو ریکارڈ کرتا ہے، اسی طرح سے قرآن مجید کا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اٹیچمنٹ سے وہ ایک ماحول بناتا ہے۔ اگر وہ ماحول نہیں بنا تو سمجھیے کہ ہمارا اٹیچمنٹ کمزور ہے۔ یہ کیا وجہ ہے کہ مسلمان آپس میں اجنبیت محسوس کرتے ہیں کسی مسجد میں جانے میں، کسی عالم دین سے ملاقات کرنے میں، کسی سے گفتگو کرنے میں؟ ایسا ہو سکتا ہے کیا؟ بتائیے۔ وہ دین جو دنیا کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے آیا ہے، وہ دین جو انسان کو چھوڑنے کے لیے آیا ہے، اس کے ماننے والے آپس میں اگر اجنبیت محسوس کریں، اس کا مطلب کیا ہوا؟ قرآن سے دوری۔ وہ زمانے میں معزز تھے خاری و فرا ہو کر، اور ہمارا جو خواب ہونے والا معاملہ اس لیے کہ ہم اس کو چھوڑ دیا، اس کو پکڑنا چاہیے، اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا چاہیے۔ آنے والا رمضان، ماہ رمضان ہمارے ترغیب کا ذریعہ بنے کہ ہم اس کتاب سے اپنے آپ کو جوڑیں، دیکھیں کہ میں کہاں ہوں، اس کتاب، میرا گھر کہاں ہے، میرے بچے کہاں ہیں، میری بیوی کہاں ہے۔ کیوں یہ کتاب اللہ نے میرے لیے نازل کی، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، اس میں تمہارا ذکر موجود ہے، آپ کا، میرا، سب کا۔ جب میرا ذکر موجود ہے تو میرے مسائل کا حل بھی اس میں موجود ہے۔ میں تلاش کروں گا تو وہ مسائل کے حل ملے گے۔ قرآن مجید میرے سامنے وہ مسائل پیش نہیں کرے گا، مجھے تلاش کرنے پڑے گا۔ اس لیے وہ جو شعر بتایا گیا نا، بڑا اچھا شعر علامہ اقبال علیہ رحمہ کا، کہ تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشاہ راضی نہ صاحب کشاف۔ ممکن ہی نہیں کہ آپ کشاف کو سمجھے، راضی کو سمجھے، ان کی تفاصیل کو سمجھے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کتاب میرے اوپر نازل ہوئی ہے، میرے لیے ہے، تو یہ کتاب آپ کی رہنما۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا فرمائے کہ ہم قرآن کریم کو اچھی طرح سمجھیں، اس کو بار بار پڑھیں، اس پر غور و فکر کریں، اس کے مطابق اپنے آپ کو، اپنے گھر خاندان کو، اپنے معاشرے کو سنواریں۔ اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبولیت عطا فرمائے، ہر طرح کے شر سے اور نفس کی شرارتوں سے ہمیں محفوظ رکھے۔ میں پھر ایک مرتبہ عالم میموریل ٹرسٹ کا اور تمام مہمانان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس تقریب کے انعقاد سے ہماری ہمت افزائی فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر دے۔ آپ سب کا بھی شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کام ہم پر مسلط کر دیا گیا ہے وہ لاطینیت پر اور خالص مادیت پسندی پر مشتمل ہے۔ بقول اکبر الہ آبادی، افسوس کے فرعون کو کالج کی نہ سوچی، ورنہ سب سے یوں بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا۔ آج ہمارے تعلیمی اداروں کو قرآن و سنت کی بنیاد پر دوبارہ اثر نو کو تعمیر کرنے کی ضرورت ہے۔ میں محترم طارق رضوی صاحب سے، سید طارق حسن رضوی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ صدارت کی کلمات ارشاد فرمائیں۔ العالمین، محترم معزز مہمانان گرامی، پروفیسر سید راشد نسیم صاحب، میر محمد شریف انور صاحب، محمد عبداللہ جاوید صاحب، ٹرسٹی صاحبان اور تمام علم دوست شرکا اور اس بابرکت محفل کے منتظمین، عالم میموریل ٹرسٹ لائبریری کے مخلص اراکین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عالم میموریل ٹرسٹ کا انعقاد تقریباً 43 سال پہلے ہوا اور یہ لائبریری قائم ہوئی۔ یہاں کے رائٹر کے بہت ہی
مشہور اشخاص نے اس کے لیے کافی توجہ دی، جن میں میرے والد محترم جناب سید منظور حسن ندوی صاحب، سینئر ایڈوکیٹ رائچور مرحوم، اور جناب مرحوم ایم اے ستار صاحب جو ٹانڈو والوں کے نام سے مشہور تھے، جناب سوما رامن گوڑا صاحب، جناب عبدالغفار صاحب فاروق انل کمپنی کے مالک، اور کافی اشخاص، بڑی بڑی مشہور شخصیتیں تھیں جو اس کی بنیاد رکھی، اور آج الحمدللہ اتنے بڑے پیمانے پر یہ لائبریری قائم ہے۔ اس وقت یہاں پر تقریباً 12,000 کتابیں موجود ہیں ہماری لائبریری میں، لیکن افسوس یہ ہے کہ پڑھنے والے ندارہ روز کچھ لوگ آتے ہیں یہاں پر صرف اخبار پڑھتے ہیں اور کچھ رسائل پڑھتے ہوئے چل جاتے ہیں، لائبریری کی کتابوں سے کوئی مستفید نہیں ہو رہا۔ ایک زمانہ تھا جب پرائیویٹ لائبریریز کی بہت سی چھوٹی لائبریریز ہوا کرتی تھی جس میں صرف ناولز ہوا کرتی تھی، تو لوگ پیسے دے کر روزانہ کے لیے ناول لیا کرتے تھے، جس میں میں بھی شامل ہوں۔ میں بھی اپنی اردو سدھارنے کے لیے لائبریری سے روزانہ کتاب لیتا تھا اور جلد سے جلد ختم کر کے واپس دینے کی کوشش کرتا تھا، ورنہ میں تو انگلش میڈیم سے ہوں۔ تو میری گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ اس لائبریری سے استفادہ کریں، اپنے گھر والوں سے بھی کہیں کہ لائبریری سے۔ سب سے پہلے ہم بارگاہ الہی میں شکر بجا لاتے ہیں کہ اس نے ہمیں قرآن کریم کی تفسیر بیان العلم کی رسمی اجرا کے لیے یہاں جمع ہونے کی سعادت عطا فرمائی۔ یہ محض ایک تقریب نہیں بلکہ علم کی روشنی کو عام کرنے کی ایک مخلصانہ کوشش ہے جو انشاءاللہ دور رس نتائج مرتب کرے گا۔ میں دل کی گہرائیوں سے پروفیسر سید راشد نسیم صاحب، میر محمد شریف انور صاحب اور محمد عبداللہ جاوید صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنی قیمتی مصروفیات میں سے وقت نکال کر ہماری اس علمی نشست کو رونق بخشی۔ ان کی علمی بصیرت اور تجربات ہم سب کے لیے ایک سرمایہ ہے، اور آج کی اس تقریب میں ان کی موجودگی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ علم کی فروغ اور اردو زبان و ادب کی ترقی کے لیے کس قدر مخلص ہیں۔ آپ تمام سامعین کا بھی دل کی امیر گہرائیوں سے شکریہ کہ بر وقت شرکت سے آپ نے اس محفل کو پرنور بنا دیا۔ آپ کی شرکت سے بجا طور پر یہ توقع بنتی ہے کہ انشاءاللہ اردو زبان سے تعلق مزید مستحکم ہوگا تاکہ اسلام کا بیشتر ذخیرہ جو اسی زبان میں موجود ہے اس سے کمال کا استفادہ کیا جا سکے گا، اور اپنی نسل کو بھی اس زبان سے تعلق پیدا کرنے اور اسلام کا گہرا فہم و شعور حاصل کرنے کی مستقل تربیت کی جاتی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے۔ محترم سامعین، یہ محفل محض ایک کتاب کی رسمی اجرا کے لیے منعقد نہیں کی گئی بلکہ اس کے پیچھے کئی اہم مقاصد کا فرما ہے۔ ہم اپنی مادری زبان اردو میں علمی سرمایہ پیدا کرنے میں اپنا حصہ ادا کر رہے ہیں۔ ایسی علمی محفلیں ہمیں ایک دوسرے کے قریب لاتی ہیں اور ہم تعاون اور اشتراک کی راہیں ہموار کرتے ہیں۔ آج کے ڈیجیٹل دور میں جب مطالعہ کا رجحان کم ہوتا جا رہا ہے، ہمیں زیادہ سے زیادہ ایسی کوشش کرنی ہوگی جو نئی نسل کو کتابوں سے جوڑے۔ میں اس موقع پر غالباً مرکز کے تمام منتظمین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس بامقصد تقریب کے انعقاد میں محنت کی۔ یہ صرف ایک دن کا پروگرام نہیں بلکہ ایک علمی تحریک کا حصہ ہے۔
इंशाअल्लाह हम आइंदा भी इस तरह के इल्मी नशिस्तों और इल्मी तरक्की के लिए मुख्तलिफ नवा प्रोग्राम्स का इनकाद करते रहेंगे। हम सब की ये इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि इल्म को आम करें, नई नस्ल को इस तरफ मायल करें और खुद भी मुताला को अपनी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ू बनाएं। हमें अपनी तालीमी इदारों, लाइब्रेरियों और घरों में ऐसा माहौल बनाना होगा जहाँ किताब से मोहब्बत परवान चढ़े। अल्लाह से उम्मीद है कि आज मोहम्मद ट्रस्ट की कोशिशें इन ज़िम्मन में तरगीब का जरिया बने। आखिर में मैं एक बार फिर तमाम मेहमान, मुंतज़िमीन और शुरका का शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला हमें मज़ीद इल्मी खिदमत अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए और इस किताब बयानुल इल्म को क़ारीन के लिए ज़रिए हिदायत और फ़हम कुरान में मुआविन बनाए। आखिर ये किताब बयानुल इल्म हजतन देना तय किया गया है, लेकिन चूंकि फौरी तौर पर कुछ ही नुस्खे इसके मौसूल में हैं, इसलिए कुछ इदारों के जिम्मेदारों को इस वक्त दिए जा रहे हैं और बाकी शुरुका को इंशाअल्लाह वो बाद में पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अब मैं उन नामों का ऐलान कर रहा हूँ जिन्हें नुस्खे दिए जा रहे हैं। सैयद नासिरुल्लाह साहब हैदराबाद, जनाब मोहम्मद आसिमुद्दीन अख्तर साहब अमीर मुकामी जमात इस्लामी रायचूर, मोहम्मद नूर एक सेकंड जनाब शमीमुद्दीन हैदर साहब रिटायर्ड HM न्यू एजुकेशन सोसाइटी, जनाब खाजा वहीदुद्दीन साहब, जनाब मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब, जनाब मोहम्मद शाहिद साहब, जनाब सैयद हबीब साहब ब्रेन स्टार पब्लिक स्कूल, जनाब मोहम्मद महमूद हुसैन साहब, जनाब अब्दुल रहमान साहब रिटायर्ड टीचर, जनाब सैयद हामिद अली साहब, जनाब अब्दुल लतीफ साहब रिटायर्ड HM इंजीनियर, जनाब डॉक्टर कलीम बहादुर साहब सैयद तारिक हसन नकवी साहब के सबसे छोटे भाई हैं। सलमान एक सेकंड इधर सर थोड़ा सा सर अब आगे आइए। तकरीब के इख्तिताम पर इशा की नमाज का एहतमाम किया गया है। आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर इस तकरीब में शिरकत की और हमारे मौजूद मेहमान जनाब प्रोफेसर सैयद राशिद नसीम साहब, जनाब मीर शरीफ अनवर साहब का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपनी बेइंतहा मसरूफियात के बावजूद इस दावत पर लब्बैक कहते हुए इसमें शिरकत की और अपने जदीद ख्यालात से हमें मुस्तफीद होने का मौका इनाम